अभी आपको बताएं कि फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में मुनक्किदा 272वें कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की सदारत की। कॉन्फ्रेंस का आगाज हालिया दहशतगर्द हमलों के शोहदा के लिए फातेह खानी से हुआ। CEOS ने पाक फौज के अज़म और कुर्बानियों को सराहते हुए दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, सलाह मुतासरीन के लिए रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन में सिविल इदारों के साथ मुश्तरका कोशिशों को सराहा। फॉर्म में जारी इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशन, उभरते खतरात और ऑपरेशन तैयारियों का तफसीली जायजा लिया गया। शुरा ने सज़म का अदा किया कि पाक फौज हर मैदान में दुश्मन के मज़मूम मज़ाहिम को नाकाम बनाने के लिए पूरी तरह तैयार है। फॉर्म ने भारत के सिविल व अस्करी क़यादत के हालिया चालंकेज बयानात पर शदीद तशवीश का इज़हार किया। COAS ने खबरदार किया कि किसी भी भारतीय जारियत का फौरी और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। इन्होंने वाज़ेह किया कि ख्याल नया मामूल पाकिस्तान के नए रद्द-ए-अमल से टकराया जाएगा। फॉर्म ने भारतीय हमायत याफ्ता दहशतगर्द नेटवर्क जैसे फितना खारिज और फितना हिंदुस्तान के खिलाफ हर सूरत में कार्रवाई जारी रखने के अज़म का भी इज़हार किया। इलाकाई सिफारतकारी अमूर पर बात करते हुए शुरा ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाली तारीखी दिफाई मुआहदे का खैर मकदम किया। आपको अपडेट करें कि फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसका मकसद मुश्तरका सिक्योरिटी ताउन को फरोग देना है। फॉर्म ने मसला कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद की मुकम्मल हिमायत का अयादा किया, जबकि फ़लस्तीनी अवाम के लिए भी 2 रियासती हल और अल-कुद्स को दारुल-हुकूमत बनाने की हिमायत का अयादा किया गया। अपने इख्तितामी कलमात में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कमांडर्स को नस्मो ज़ब्त, जिस्मानी फिटनेस और जदीद खतरात से निपटने के लिए ऑपरेशनल तैयारियों को बेहतरीन मज़ीद बनाने की हिदायत भी की है। इन्होंने पाक फौज की सलाहियतों पर मुकम्मल एतमाद भी किया है। आपको हम खबर से अपडेट कर रहे हैं कि फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स का इजलास मुनक्किद हुआ है। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जनरल हेडक्वार्टर रावलपिंडी में मुनक्किदा 272वें कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की सदारत की है। कॉन्फ्रेंस का आगाज हालिया दहशतगर्द हमलों के शोहदा के लिए फातेह खानी से हुआ। COAS ने पाक फौज के अज़म और कुर्बानियों को सराहते हुए दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, सलाह मुतासरीन के लिए रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशंस में सिविल इदारों के साथ मुश्तरका कोशिशों को सराहा है। फॉर्म में जारी इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशंस, उभरते खतरात और ऑपरेशन तैयारियों का तफसीली जायजा लिया गया। शुरा ने इस अज़म का अयादा किया कि पाक फौज हर मैदान में दुश्मन के मज़मूम मज़ाहिम को नाकाम बनाने के लिए पूरी तरह तैयार है। फॉर्म ने भारत को सिविल अस्करी क़यादत के हालिया चालंकेज बयानात पर शदीद तशवीश का इज़हार किया। COAS ने खबरदार किया कि किसी भी भारतीय जारियत का फौरी और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। इन्होंने वाज़ेह किया कि ख्याली नया मामूल पाकिस्तान के नए रद्द-ए-अमल से टकराया जाएगा। फॉर्म ने भारतीय हमायत याफ्ता दहशतगर्द नेटवर्क जैसे कि फितना खारिज और फितना हिंदुस्तान के खात्मे के लिए हर सतह पर कार्रवाई जारी रखने के अज़म का भी इज़हार किया। इलाकाई सिफारती अमूर पर बात करते हुए शुरा ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाली तारीखी दिफाई मुआहदे का खैर मकदम किया, जिसका मकसद मुश्तरका सिक्योरिटी ताउन को फरोग देना है। फॉर्म ने मसला कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरी अवाम की जद्दोजहद की मुकम्मल हिमायत का अयादा किया, जबकि फ़लस्तीनी अवाम के लिए भी 2 रियासती हल और अल-कुद्स को दारुल-हुकूमत बनाने की हिमायत का अयादा भी किया गया है। अपने इख्तितामी कलमात में चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने कमांडर को नस्मो ज़ब्त, जिस्मानी फिटनेस और जदीद खतरात से निपटने के लिए ऑपरेशन तैयारों की मज़ीद बेहतर बनाने की हिदायत दी है। इन्होंने पाक फौज की मुकम्मल सलाहियतों का एतमाद पर इज़हार किया। किसी भी भारतीय जारियत को फौरी और फैसला कुन जवाब देंगे। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कहना था, उनका ये कहना है कि फॉर्म का इंसदाद दहशतगर्दी के तहत कार्रवाइयां ऑपरेशन तैयारों का तफसीली जायजा लिया गया। शुरा का कहना है कि मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान के दुश्मनों के मज़मूम मज़ाहिम नाकाम बनाने के लिए पूरी तरह जो है वो तैयार है। भारतीय सिविल अस्करी क़यादत की गैर जिम्मेदाराना और बिला जवाज़ इश्तियाल अंगेजी का भरपूर जवाब दिया जाएगा, जबकि ISPR का कहना है कि फॉर्म का किसी भी हिंदुस्तानी जारियत का फौरी और फैसला कुन जवाब देने का अहद भी किया गया है।
ISPR کا کہنا ہے کہ شرکا کا فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کے خلاف جامع کارروائی جاری رکھنے کا عزم قیادہ کیا گیا ہے۔ فورم کا پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تاریخی اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ ہوا۔ معاہدہ باب احترام مشرق وسطی اور جنوبی ایشیا میں امن و سلامتی کے لیے مشترکہ ویژن ہے۔ فورم کا کشمیر عوام کی حق خود ارادیت کے لیے جدوجہد کا غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا گیا۔ فورم کا فلسطینی کاز کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل عزم کا اعادہ کیا گیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے آپریشنل تیاریوں تربیت کے اعلیٰ معیار کو یقینی بنانے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کور کمانڈر کا کانفرنس کا انعقاد کیا۔ بھارتی دہشت گرد پراکسیز کے ذریعے دہشت گرد حملوں کی شہداء کے لیے فاتح خوانی بھی کی گئی ہے، جبکہ فلسطینی عوام کے لیے بھی 2 ریاستی حل اور القدس کو دارالحکومت بنانے کی حمایت کا اعادہ کیا گیا ہے۔ تفصیلی جائزے میں جو ہے وہ تمام تفصیلی جائزے کے بعد دارالحکومت القدس کو بنانے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے، جبکہ چیف آف دا آرمی اسٹاف نے کمانڈرز کو نظم و ضبط، جسمانی فٹنس اور جدید خطرات سے نمٹنے کے لیے آپریشن تیاروں کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے پاک فوج کی صلاحیتوں کو مکمل اعتماد کا اظہار بھی کیا ہے۔ شرکا کا فتنہ الخوارج فورم کا پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تاریخی اسٹریٹجک دفاعی معاہدے کا خیر مقدم بھی کیا گیا ہے۔ معاہدہ باہمی احترام مشرق وسطی اور جنوبی ایشیا میں امن و سلامتی کے لیے مشترکہ ویژن کا آغاز ہے۔ فورم کا کشمیر عوام کے حق خود ارادیت کے لیے جدوجہد کا غیر متزلزل عزم کا اعادہ بھی کیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ ISPR کا کہنا ہے کہ فورم کا فلسطینی کاز کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت کا بھی اعادہ کیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرے ہیں کہ کسی بھی بھارتی جارحیت کا فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی آپریشن تیاریوں تربیت کے اعلیٰ معیار کو یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی صدارت کور کمانڈر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ بھارتی دہشت گردی پراکسیز کے ذریعے دہشت گرد حملوں کی شہداء کے لیے فاتح خوانی کی گئی ہے، جبکہ فیلڈ مارشل کی صلاحیت کے دوران ریلیف اور ریسکیو آپریشن پر مسلح افواج کے جذبے اور عزم کی تعریف بھی کی گئی ہے۔ کسی بھی بھارتی جارحیت کا فوری اور فیصلہ کن جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ فورم کا انسداد دہشت گردی کے تحت کارروائیاں آپریشن تیاریوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ شرکا کا کہنا ہے کہ مسلح افواج پاکستان کے دشمنوں کے مذموم عزائم کو ناکام بنانے کے لیے ہر طرح سے تیار ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ کسی بھی جارحیت کا فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ بھارتی سول اور عسکری قیادت کی غیر ذمہ دارانہ اور بلا جواز اشتعال انگیز بیانات پر شدید تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ COAS نے پاک فوج کے عزم اور قربانیوں کو سراہتے ہوئے دہشت گردی کے خلاف جنگ، سیلاب متاثرین کے ریسکیو اور ریلیف آپریشنز میں سول اداروں کے ساتھ مشترکہ کوششوں کو سراہا ہے۔ فورم میں جاری انسداد دہشت گردی آپریشنز، ابھرتے خطرات اور آپریشن تیاریوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے۔ شرکا نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ پاک فوج ہر میدان میں دشمن کے مذموم عزائم کو ناکام بنانے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ فورم نے بھارت کو سول اور عسکری قیادت کے حالیہ اشتعال انگیز بیانات پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ COAS نے خبردار کیا کہ کسی بھی بھارتی جارحیت کا فوری اور فیصلہ کن جواب بھی دیا جائے گا۔ انہوں نے واضح کیا کہ خیالی نیا معمول پاکستان کے نئے رد عمل سے ٹکرایا جائے گا۔ فورم نے بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد نیٹ ورک جیسے فتنہ خارج اور فتنہ ہندوستان کے خلاف ہر سطح پر کارروائی جاری رکھنے کے عزم کا بھی اظہار کیا ہے۔ علاقائی سفارتکاری امور پر بات کرتے ہوئے شرکا نے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہونے والے تاریخی دفاعی معاہدے کا خیر مقدم بھی کیا، جس کا مقصد مشترکہ سیکیورٹی تعاون کو فروغ دینا ہے۔ فورم نے مسئلہ کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیری عوام کی جدوجہد کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا، جبکہ فلسطینی عوام کے لیے بھی 2 ریاستی حل اور القدس کو دارالحکومت بنانے کی حمایت کا اعادہ بھی کیا گیا ہے۔ اپنے اختتامی کلمات میں چیف آف دا آرمی اسٹاف نے کمانڈز کو نظم و ضبط، جسمانی فٹنس اور جدید خطرات سے نمٹنے کے لیے آپریشن تیاروں کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت دی ہے۔ انہوں نے پاک فوج کی صلاحیتوں پر مکمل اعتماد کا اظہار بھی کیا ہے۔ بھارتی سول اور عسکری قیادت کی غیر ذمہ دارانہ اور بلا جواز اشتعال انگیزی پر شدید تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ فورم کا کسی بھی ہندوستانی جارحیت کا فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ ISPR کا کہنا ہے شرکا کا فتنہ خارج اور فتنہ ہندوستان کے لیے فوری جو ہے ہر طرح کے آپریشن کیے جائیں گے اور دہشت گردی سے پاک بھی کیا جائے گا۔
फील्ड मार्शल सिद्धार्थ मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया है। आपको अपडेट करें कि मुसल्लह फ़ौज पाकिस्तान के दुश्मनों के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़म है। आपको अपडेट करें कि फील्ड मार्शल सिद्धार्थ मुनीर की ऑपरेशनल तैयारियों और तरबियत के आला मेयार को यकीनी बनाने की हिदायत भी की गई है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर आसिफ अरुण। सर, बहुत शुक्रिया अपना टाइम देने का। आप बताइएगा इस हवाले से कि जो है वो फील्ड मार्शल सिद्धार्थ मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया, जिसमें कहना है कि किसी भी भारतीय जारहियत का फौरी और फैसला कुन जवाब भी दिया जाएगा। जी, आपने ये देखा होगा कि जब से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ओहदा संभाला है आर्मी चीफ का, तो ये जो को कमांडर की कॉन्फ्रेंसेस हैं वो बहुत रेगुलरली हो रही हैं और बहुत जल्दी जल्दी हो रही हैं जी। और उसकी सिर्फ वजह ये है कि दिन ब दिन जो खतरात हैं पाकिस्तान के इर्द गिर्द अंदरूनी और बैरूनी वो बढ़ते चले जा रहे हैं और उसको निपटने के लिए पाकिस्तान को हर वक्त तैयार, चौकन्ना और वॉर प्रिपेयर्डनेस के लिहाज से जो है ना तैयार रहना पड़ेगा। और ये एक ज़रूरत है। इस वक्त जो पाकिस्तान को सबसे बड़ा खतरा ये है एग्जिस्टेंशियल थ्रेट जिसको कहते हैं, वो टेररिज्म की है। और ये अभी सारी दुनिया को भी हमने बता दिया है और हमें खुद भी शवाहिद के साथ ये मालूम है कि ये फितना अल ख्वारिज के पीछे फितना अल हिंदुस्तान है। और वही जो है हमारे दो जो कॉम्बैट जोन या कॉन्फ्लिक्ट जोन्स हैं, केपीके और दूसरा बलूचिस्तान, वहाँ ये करवा रहा है। अब एक तो ये बात है, दूसरी बात ये है कि वो जख्म खोरदा है और वो हजीमत जो है ना उसने उठाई हुई है। उसके लिए हर रोज वो बयान ये दे रहे हैं उनके इंडिया के मिलिट्री और सिविल लीडर्स कि हम जो है इसको सफ़े हस्ती से पाकिस्तान को ये मिटा देंगे और हम इस दफ़ा बड़ी भरपूर तैयारी में करके आएंगे। साउथ में उसने मिलिट्री ड्रिल्स जो हैं वो भी ये शुरू कर दिए हैं। बाहर से जो और जो हथियार जो है वो भी ये कलेक्ट कर रहा है। और ये भी खबर है कि वो S-400 जो है और जो है रशिया से ये मंगवा रहा है। तो ये उससे ये मालूम ये होता है कि उसमें जंगी जुनून जो है इस वक्त हद से ज़्यादा बढ़ गया है। दूसरी तरफ जो हमें प्रॉब्लम ये है अफगानिस्तान साइड से कि बावजूद इसके कि 4 ममालिक ने उनके ऊपर जो है ना उनको काउंसलिंग भी की, उनको प्रेशर भी डाला, उनको थ्रेट भी दिया, जिसमें रशिया, चाइना, पाकिस्तान और ईरान शामिल हैं। लेकिन वो किसी सूरत में अभी भी जो है वो सीधे रास्ते पे नहीं आ रहे। वो अभी भी जो है उनको जो है ना दरअंदाजी के लिए कोई ऐसा कदम जो है नहीं उठा रहे कि वहाँ से जो क्रॉस बैरल टेररिज्म जो है वो ये रुके। और वो लगातार वहाँ से जो है हमले ये हो रहे हैं और इन हमलों की नौयत जो है वो बढ़ती चली जा रही है। ज्यादा जो है हमें भी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है हर रोज दर्जनों के लिहाज से जो ये करने पड़ रहे हैं। दोनों तरफ से ये कैजुअल्टीज हो रही है, जो ये एक फिक्रमंदी की बात है। तीसरी बात ये है कि बगराम एयर बेस जो है वो भी एक आजकल खबरों में आया हुआ है। पहले अमेरिका ने उसमें बहुत ज्यादा दिलचस्पी की और उसने थ्रेट भी किया और हर किस्म की उसने कोशिश भी की कि अफगानिस्तान उनको दे दे। और उन्होंने जब इनकार किया उसने कहा जी कि मैं फिर उनका दूसरी तरफ से बंदोबस्त करूंगा। अभी लेटेस्ट खबर ये है कि जो इंडिया जिसने कि दोबारा वहां पर अपने पंजे गाड़ दिए हैं और रॉ और एनडीएफ का आपस में इलाक हो चुका है। दोनों इकट्ठे बैठ के फिर से वही जो पुरानी उनका जो दस्तूर था ये टेररिज्म के प्लान्स का वो ये कर रहे हैं। अच्छा सर, ये बताइएगा कि इस बयान के नतीजे में मुसल्लह अफवाज के मोराल और जवानों की तैयारी पर क्या असरात मुरतब होंगे? जी देखिए, ये बात तो सबसे एक हैरान कुन है कि इतनी ज्यादा कैजुअल्टीज के बाद ये कौन सा ऐसा दुनिया में मुल्क होगा जहाँ पे 90,000 से ज्यादा शहादतें ये हो जाएं और जिसमें बहुत बड़ा नंबर जो है 15,000 से 20,000 तक की जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस का हो और हर रोज जो है 5 से 10 कैजुअल्टीज हो रही हो। तो उसके बावजूद जो है ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन वैसे ही हो रहे हैं। उनमें तो आपने ये नहीं है कि वो कागज के ऊपर ये लड़ना है या कोई बयान देना है। इसमें तो हर वक्त आपने फिजिकली जाके वहां पर जमीन के ऊपर जंग लड़नी है और उनको मारना है और ये उनको मार रहे हैं।
اور ایک دو بھی نہیں مارے، درجنوں میں جو ہے اب یہ مار رہے ہیں، اور ان کو جو ہے یہ صفحہ ہستی سے مٹانے کا جو انہوں نے عزم کیا ہوا ہے اس کے اوپر وہ قائم و دائم ہے۔ تو اب وہ سارے جو ہے یہ کور کمانڈر جب یہ بیٹھتے ہیں، 9 کور کمانڈر جو ہے، پھر انہوں نے ہی آگے کروانا ہوتا ہے، انہوں نے اپنے ڈیو کمانڈر کو یہ کہنا ہوتا ہے، تو یہ ان کو ایک پیج پہ لا کے جو ہے ان کو پھر دوبارہ سے جو ہے نا سارا ان کو وہ اپنے کورس کے پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں۔ یہاں پر ڈی جی ایس آئی بھی آتا ہے اور ڈی جی ایم آئی بھی ہوتا ہے، وہ پورا ان کو نیشنل پرسپیکٹو اور انٹرنیشنل پرسپیکٹو، انٹیلیجنس کا بھی اور آپریشن کا بھی جو ہے نا وہ یہ دیتے ہیں۔ پھر اس کے لحاظ سے جو آئندہ کا جو لائے عمل ہے اس کے اوپر یہ بتاتے ہیں کہ کہاں کہاں پر ابھی تک ہماری کچھ کمزوریاں ہیں یا کچھ اور چیزیں ہم نے بڑھانی ہیں، اس کے اوپر غور و خوض ہوتا ہے، عزم کو دوبارہ تازہ کیا جاتا ہے، اور یہ آئندہ کی جو جنگ کے جو خطرات جو منڈلا رہے ہیں اس کی بات ضرور کی ہوگی، کیونکہ یہ جو اس نے یہاں پر اندر جو یہ خدشات 2 جگہوں پہ جو کیا ہوا ہے، اس کے پیچھے جو ہے ان کے عزائم ہے کہ یہاں پر زیادہ سے زیادہ فورسز کو وہ جو ہے نا پن ڈاؤن کرے، کمٹ کرے، اور پھر وہ جو ہے نا اپنا جو ہے نا باہر سے حملہ یا کرے یا پورے بارڈر کے اوپر اپنے ٹرپس کو یہ ڈپلوائے کر دے 1 سال کے لیے، تاکہ جو ہے ایک جو نا ہم ادھر کریں یا ادھر کریں، ہمیں ایک جو ہے نا ایک عجیب کوانڈری میں جو ہے وہ یہ ڈال دیں۔ تو وہ اس طرح کے وہ سلسلے ہیں، تو ان چیزوں کے لیے ہم نے ساری اپنی پلاننگ کرنی ہے، اپنی اسٹریٹجی بنانی ہے، اور وہ پھر یہاں ہی بیٹھ کے جو ہے ہم ایک چھت کے نیچے جو ہے یہ ساری باتیں جو ہے نا جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ بریگیڈیئر آصف ہارون سر، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ کسی بھی بھارتی جارحیت کا جو ہے وہ فوری اور فیصلہ کن جواب ہماری پاک آرمی کی طرف سے دیا جائے گا۔